वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो सियासी सूरत हाल है उस पर, और उसमें ज़िक्र होगा जो एक बहुत अफसोसनाक वाक़या हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर लीडर रऊफ़ हसन साहब पे जो गुज़िश्ता रोज़ हमला हुआ, उसका ज़िक्र करेंगे। वो एक टेलीविज़न चैनल के दफ्तर के बाहर उनके ऊपर चंद अफराद ने हमला किया। कुछ ख्वाजा सरा थे और उन्होंने चाकू या छुरी या ब्लेड का इस्तेमाल करके उनको ज़ख्मी किया। उनके चेहरे के ऊपर बहुत गहरा ज़ख़म आया, गहरा कट लगा जिस पे स्टिचेस की भी उनको ज़रूरत हुई। जब ये वाक़या पेश आया तो उसके बाद रऊफ़ हसन साहब ने कहा कि उनको मुसलसल धमकियां जो थीं वो मिल रही थीं। ये भी उन्होंने बताया कि कुछ दिन पहले भी एक टीवी चैनल से जब वो बाहर निकल रहे थे तब भी इस तरह कुछ लोग उनके ऊपर हमला आवर हुए, बट उस दिन वो ही वॉज़ एबल टू गेट अवे सेफली। वो गाड़ी में अपनी बैठ के वहाँ से निकल गए और उन्होंने उसको कोई ख़ास अहमियत नहीं दी। आज इस सारे मामले पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। रऊफ़ हसन साहब के साथ जो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल है उमर अयूब साहब, उन्होंने भी गुफ्तगू की। उमर साहब ने जो बात की, उन्होंने कहा कि जो FIR हुई है उसको उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको रिजेक्ट करती है। रऊफ़ हसन साहब ने भी एक हम कह सकते हैं इमोशनल तकरीर की। उन्होंने कहा कि आप मार तो हमें सकते हैं मगर हम आपके सामने झुकेंगे नहीं, सरनगू नहीं करेंगे। वो आपदीदा भी हो गए और उन्होंने कहा कि मेरा ज़ख़म तो भर जाएगा, फ़र्द वाहिद की आमरीत की वजह से मुल्क में जो लगे हुए ज़ख़म हैं वो नहीं भरेंगे। बहुत मज़म्मत हुई है इस वाक़े की बट इस वाक़े के साथ साथ और भी बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट्स होती हुई नज़र आई हैं। गुज़िश्ता रोज़ परवेज़ इलाही साहब बहुत सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तकरीबन 1 साल से वो जेल में थे, उनको भी बेल मिल गई। और ना सिर्फ बेल मिली बल्कि वो घर भी पहुँच गए, क्योंकि पिछले साल में उनको तकरीबन कोई दर्जन दफ़े बेल्स मिल चुकी हैं मगर हर दफ़े उनको दोबारा अरेस्ट कर लिया जाता था। और इसके साथ साथ आज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेक्रेटेरिएट है वहाँ हमाद अज़हर साहब जो भी तकरीबन 1 साल से हम कह सकते हैं रुपोश थे, वो भी वहाँ पेश सामने आ गए। उन्होंने कहा वो रऊफ़ हसन साहब का जो वाक़या है उसकी वजह से सामने आए हैं, वो अब अपनी प्री अरेस्ट बेल करवाएंगे। उनको इमरान खान साहब ने कहा है कि आप सामने आ जाए। वो पेशावर के लिए वहाँ से निकल गए अपनी बेल के लिए, और पुलिस जो थी वो फ़ौरन वहाँ पहुँच गई उनको अरेस्ट करने के लिए। ये गालिबन वही पुलिस है जिसको पिछले 24 घंटे में रऊफ़ हसन साहब के जो अटैकर्स हैं उनका तो कोई सुराग नहीं मिला, मगर हमाद अज़हर साहब को अरेस्ट करने वो फ़ौरन पहुँच गए। दूसरी तरफ अगर हम पार्लियामेंट का ज़िक्र करें या तो जुडिशरी के ऊपर तनकीद जो है वो हमें होती हुई पार्लियामेंट्री स्पीचेस में अब भी नज़र आ रही है। सेनेट के इजलास में 1 से ज़्यादा इस तरह की तकरीरें हुई और जो वज़ीर क़ानून हैं आज़म नज़ीर तारड़ साहब, आज उन्होंने भी अदलिया के हवाले से एक अहम तकरीर की जिसमें उन्होंने कहा कि तनकीद हम पर भी होती है लेकिन जो इदारे काम कर रहे हैं वो अपने दायरा इख्तियार में रहकर काम करें। उन्होंने कहा कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ की थी वो उसी मुद्दे पर या उसी उनका स्टैंड अभी तब्दील नहीं हुआ कि आईन पाकिस्तान जो है वो किसी अदालत को ये इख्तियार नहीं देती कि वो गुस्से में आकर जो दिल में है वो कह दें कि कभी हम वज़ीर आज़म को या काबीना को यहाँ बुला लेंगे। उन्होंने कहा ये मुंतखब नुमाइंदे हैं, उनके बारे में इस तरह की गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए। ये सारे मामलात जो हैं इन पर आज हमारे साथ मौजूद हैं तैमूर सलीम झगड़ा साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हमें ज्वाइन किया है राना एहसान अफजल साहब ने, रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। तैमूर साहब, बहुत अफसोसनाक वाक़या हुआ सर रऊफ़ हसन साहब के साथ। ये बताइएगा कि आपको FIR से क्या एतराज़ है जो रिजेक्ट आप कर रहे हैं? Sure, the FIR doesn't get to the root of the problem. मेरे ख्याल में आज आपने देख लिया, बल्कि मेरे ख्याल में ये सवाल राना साहब से पूछ लेते। अगर नीयत सही होती तो क्या बेहतर नहीं था कि ये जो सारी पुलिस अभी PTI सेक्रेटेरिएट के सामने, और लेडी पुलिस भी है जैसे कि हमाद अज़हर कोई क्रॉस ड्रेसिंग का उसका पास्ट हो, कि उसके बजाय अभी वो रऊफ़ हसन के मामले में कोई पेशरफ्त करती?
ڈیفینیٹلی میں سمجھتا ہوں جس طرح کا انسیڈنٹ ہوا ہے رؤف حسن صاحب کے ساتھ اٹ از ہائیلی کنڈیمیبل اور بالکل پولیس کو اس کی تہہ تک پہنچنا چاہیے، لیکن پولیس جو ہے وہ ایک پوائنٹ پہ نہیں وہ چلتی، وہاں تو جو جس کے علاقے میں جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے وہ اس کے مطابق جو ہے وہ معاملات چل رہے ہوتے ہیں۔ ہم تو دعا گو ہیں کہ رؤف حسن صاحب جو ہیں وہ جلد جو ہیں بالکل ان کا زخم جو ہے وہ ہیل کرے، اور پولیس کی ذمہ داری ہے کہ وہ تہہ تک پہنچے۔ لیکن یہاں میں یہ ضرور کہوں گا کہ پوری قوم نے دیکھا کہ کن لوگوں نے اس کو اٹیک کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ذمہ داری پولیس کی ہے کہ ان کو پکڑیں اور لوگوں کے سامنے حقائق لے کے آئیں۔ لیکن یہ نہایت ہی کنڈیمیبل ہے کہ آپ اس کے اوپر سیاسی مفاد لینے کی کوشش کریں اور آپ پروپیگنڈا کریں اور آپ اداروں کو جو ہے وہ ایک زد میں لے کے آئیں، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا۔ زد میں کون لے کے آیا سر؟ نہیں، جو جس طرح کی یہ انڈیکیشن دے رہے ہیں کہ اس کے پیچھے کون ہے، دیکھیں میرے خیال سے ہمیں ان معاملات سے نکل آنا چاہیے۔ آپ کے خیال میں خواجہ سراج جو ہیں ان کو کوئی ناراضگی تھی رؤف حسن دیکھیں صاحب سے؟ جو چیز نظر آئی ہے وہ بڑی کلیئر ہے، اس کے اندر ان کو جب پکڑیں گے، دیکھیں کسی کے ساتھ بھی حادثہ ہو سکتا ہے، بظاہر وہ حادثہ لگ رہا ہے۔ اب آپ یہ کہیں کہ میری گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، یہ ایکسیڈنٹ جو ہے وہ ایکسیڈنٹ نہیں ہوا، یہ پی ٹی آئی والوں نے میری گاڑی کے اندر گاڑی ماری ہے، یا ذل شاہ جس طرح آپ کو ان کے ورکر تھے، ہی پاسڈ اوے ان این ایکسیڈنٹ، اور انہوں نے پوری پی ایم ایل این کو لپیٹ میں لے لیا، ریاست کو لپیٹ میں لے لیا، بعد میں پتہ لگا کہ وہ پی ٹی آئی کے ورکر کے ہی گاڑی کے نیچے وہ حادثہ ہوا۔ تو میرے خیال سے بیفور جمپنگ ٹو کنکلوژنز اور آپ ایک پولرائزیشن کا ماحول پیدا کریں اور آپ اس کو ایک سیاسی پوائنٹ سکورنگ کا جو ہے وہ مقصد بنا دیں، بالکل یو شوڈ ایویڈنس کا آنے کا انتظار کریں، اور پھر جس طرح جو ہے معاملات آگے بڑھیں گے ہم سپورٹ کریں، ہم کنڈیم کرتے ہیں اور ہم دبا گوئیں کہ یہ سر ویری کوئکلی بتائیے گا، کنڈیمنیبل اس لیے بھی ہے کیونکہ سیاستدانوں پہ اس طرح اگر حملے ہونے لگے تو یہ معاملہ کہاں رکے گا؟ سر حکومت میں سے کسی نے رؤف حسن صاحب کو کال کی ہے؟ مطلب کہ ایران تو 4 لوگ آج چلے گئے افسوس کرنے، یہ پاکستانی ایک انسان ہے، اس کے اوپر اٹیک ہوئے، ڈیڈ اینی بڈی ان دا گورنمنٹ گیٹ ان ٹچ ود ہم؟ I think everyone condemned it. Everyone in the That's government not the question I'm condemned it. asking. ہاں بالکل، لیکن میرے خیال سے رابطہ نہیں کیا، کر لینا چاہیے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ بالکل ان سے پوچھنا چاہیے۔ تیمور صاحب، سر فرد واحد کون ہے جن کا ذکر کر رہے تھے آج بار بار رؤف حسن صاحب؟ کون ہے یہ عامر؟ کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ جس کے لیے یہ رانا صاحب بھی اسی کا ذکر کر رہے تھے نا کہ آپ کسی کی طرف انگلی اٹھا رہے ہیں۔ سر who is it? Who is رؤف حسن صاحب accusing؟ جس کے لیے پیکا کا آرڈیننس بنا، جس کے لیے ابھی ڈیفیمیشن ایکٹ بنا، کس کے لیے؟ جس کے لیے جو اس کے علاوہ ابھی جتنے بھی ڈریکونین میجر، جس کے لیے ٹویٹر بند ہوا، کس کے لیے سر؟ جس کے لیے جو ہے وہ ابھی 20 ارب روپے مانگے گئے۔ کس کے لیے سر؟ آپ نام لینا۔ آپ کیوں چینل بند کروانا چاہتی؟ نہیں، میں تو صرف سوال پوچھ رہی ہوں۔ فرد واحد وہ ہے جو پاکستان کو رول کرتا ہے۔ سر کس دی گل کر رہے ہو؟ دس دیو سانو بھی تسی۔ پاکستان کو کون رول کرتا ہے؟ رانا صاحب کون رول کر رہا ہے بھائی پاکستان کو؟ دیکھیں پاکستان کو تو حکومت جو ہے وہ چلا رہی ہے، اور حکومت کا جو سی او ہے وہ پرائم منسٹر ہوتا ہے، اور کیبنٹ کے تھرو حکومت چلتی ہے، کیبنٹ کی طرف سے، فرد واحد نہیں ہے۔ چلے جی ناظرین، یہاں پہ چھوٹی سی بریک میں کے بعد پھر ہم ویل ٹرائی اینڈ فگر آؤٹ دس ڈیلیما اور پزل۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کریں تیمور سلیم جھگڑا صاحب سے اور رانا احسان صاحب سے، اور ہم ان سے بات کریں جو اوورآل سیاسی صورتحال ہے۔ رانا صاحب، ایسے ایک بات تو ہے سر، یہ کس قسم کے قوانین آپ لوگ پاس کر رہے ہیں؟ مطلب کہ پہلے آپ نے ایف آئی اے سے پیکا کی وہ ساری اتھارٹی لے کے ایک نئی اتھارٹی بنا دی، وہ بھی آرڈیننس سے۔ آج ایکسپریس ٹریبیون میں آج یا کل سٹوری تھی کہ کوئی فائر وال لگانے کے لیے کوئی بہت وہ ہو رہا ہے۔ پھر پنجاب میں سر جو ڈیفیمیشن لا آیا ہے اس پہ دی انٹائر، بہت کم ہوتا ہے سر کہ صحافی پاکستان میں جو ہے وہ یونائٹ ہو جائے۔ آپ نے ہم سب کو اکٹھا کر دیا، انکلوڈنگ دا میڈیا اونرز، انکلوڈنگ ان کے صحافی۔ نہیں دیکھیں اب بات یہ ہے، نہیں سر، اب صحافی ہوتا ہے، ان کے نہیں ہوتا ہے، جاتی نہ کریں۔ اب ایک چیز تو طے ہے کہ پاکستان میں جو پرانے ڈیفیمیشن کے قوانین تھے دے آر ناٹ ورکنگ، کیونکہ آپ نے کبھی سنا ہی نہیں ہوگا کہ کسی کو ڈیفیمیشن کے اوپر کوئی سزا ہوئی ہو یا کسی کی اکاؤنٹیبلٹی ہوئی ہو۔
تو ہم بالکل فریڈم کے ساتھ ہیں, فریڈم آف ایکسپریشن, فریڈم آف اسپیچ کے ساتھ کھڑے. تو کہیں نہیں لگ رہا کہ آپ کسی فریڈم کے ساتھ بالکل یہ قانون اس کو متاثر نہیں کر رہا, نہ یہ فریڈم آف اسپیچ کو کر رہا ہے, نہ فریڈم آف ایکسپریشن کو کر رہا ہے. ہاں یہ اس کو, جی میں نے پڑھا ہے, یہ اس کو متاثر کر رہا ہے جو پروپیگنڈا کرتا ہے. لے لیا سر ہم سے. جی بالکل نہیں, دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کے اندر میں آپ کو مثال دیتا ہوں. اگر کسی خواتین پہ کوئی الزام لگاتا ہے کہ کوئی نازیبا حرکت ہوئی, تو اس کو 4 وٹنسز پروڈیوس کرنے پڑتے ہیں, اور اگر وہ 4 وٹنسز نہ پروڈیوس کر سکیں تو الٹا اس کے اوپر سزا ہوتی ہے. دس از دا اسلامک لا. تو اسی کے تحت اگر آپ اس کو یہاں آپ اگر کریں, جی حدود آرڈیننس کی میں بات کر رہا ہوں. تو نہیں, اب اگر میں آپ کے اوپر الزام لگاؤں کہ آپ نے کرپشن کی ہے, تو پھر مجھے ثابت کرنا ہوگا نا کہ آپ نے کرپشن کی ہے. اگر میں ثابت ہی نہ کر سکوں, رائٹ آف ڈیفینس اسی لیے ہوتا ہے نا. تو اگر آپ رائٹ آف ڈیفینس بھی لے لیں گے کہ وہ جو ہے وہ جج ٹریبیونل ڈیسائیڈ کرے گا کہ آپ کو رائٹ آف ڈیفینس ملے گا کہ نہیں, وہ آٹومیٹک نہیں ہے. تو سر یہ تو آپ نے جیسے نیب اکاؤنٹیبلٹی کے لیے تھا نا سر, اس طرح آپ نے یہ ڈیفیمیشن کا لا بنا دیا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کہیں گے کہ میں نے الزام لگایا ہے, اور اب ٹرائیبیونل فیصلہ کرے گا کہ میں اس کو ڈیفینڈ کر بھی سکتی ہوں کہ نہیں. سر دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ اپنا کیس بلڈ کریں گے نا, آپ سوالات دیں گے کہ میرے پاس یہ, اور اس کے اوپر ڈیسیجن بالکل. اور پھر اگر مثال کے طور پہ آپ کہتی ہیں کہ آپ کے پاس نہیں ہے, آپ کا یہ کیس نہیں بنتا, اور پھر you have the right of appeal in a high court, and then you can move further. Yes, but before that I have to, جو جرمانہ منیمم ہے 30 لاکھ روپیہ. لیکن اس کا مطلب کیا ہے نا, اس کا مطلب سر یہ ہے, اس کا مطلب سر یہ ہے کہ آپ یہ ازیوم کر رہے ہیں کہ ہر جو صحافی ہے جس کے اوپر آپ یہ کیس کریں گے اس کی کروڑوں میں تنخواہیں ہیں. سر میرے پاس یہ 30 لاکھ روپیہ نہیں ہے. بات یہ ہے, اگر یہ بلڈ ہی نہیں کر سکے کہ جو آپ نے الیج کیا ہے, جو آپ نے الزام لگایا ہے, اس کی کوئی آپ بیسس ہی نہیں فراہم کر سکے, تو بالکل آپ پہ فائن ہونا چاہیے. اگر آپ نے بیسس فراہم کر دی ہے, آپ نے وہ بلڈ کر دیا, جج فیصلہ کرے گا نا. وہ تو اس ملک کے وزیر اعظم کو انہوں نے ڈسکوالیفائی کر دیا. یو تھنک کہ وہ صحافیوں کو جسٹس دیں گے؟ تیمور صاحب کیوں بحث کر رہی ہیں؟ نہیں, میں اب آپ سے پڑھا ہی نہیں, شاید یہ بھی فرد واحد نے لکھا ہو. آپ نے بھی نہیں پڑھا ہو سر, آپ تو فرد واحد کا نام نہیں لے رہے. مجھے یہ بتائیں, نہیں سر, مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ آپ لوگوں کے اوپر اتنی مہربانی کیوں ہو رہی ہے آج کل؟ پرویز الہی صاحب چھٹ گئے, رؤف حسن صاحب فرد واحد کا نام لے رہے ہیں, حماد اظہر صاحب جو روپوش تھے وہ آ گئے, کی کر لے. دیکھیں آپ نے یہ دیکھ لیا, یہ حماد آج سامنے آیا. اسلام آباد پولیس, حماد صاحب جو اتنے مہینے روپوش تھے اور آج سامنے آئے, تو ان کو آج کیا گارنٹی ہے کہ ان کوئی گارنٹی نہیں ہے. پورے اسلام آباد میں I'm sure کہ ابھی تک ناکے لگ گئے ہیں. مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ 2 جگہ یہ ابھی ایکسپوز ہو گئے. اس میں ایک آپ نہیں ایکسپوز ہوئے؟ نہیں, ہم کیسے ایکسپوز ہوئے؟ لیٹ می ناؤ فنش. آپ پولیس آئی, آپ کو پتہ ہے وہاں پہ UN کی الیکشن ٹیم تھی, تو UN کو ہمیں تو پریزنٹیشن نہیں دینی پڑی, ان کی پولیس نے جا کے دے دی کہ پاکستان میں کیا حال ہے, کیسے الیکشن ہوا ہوگا یہ مولا جٹ پولیس کے ساتھ. You're deflecting the question. کویسچن کیا ہے؟ میں ایک کویسچن یہ پوچھ رہی ہوں کہ سال ہو گیا آپ لوگوں کے اوپر جو مطلب کہ مشکلیں ہیں آپ کی وہ آسان نہیں ہو رہی تھی. اب سڈنلی ایک رات کو پرویز الہی صاحب کو بیل مل جاتی ہے. 12 دفعے ان کو پکڑا گیا ہے پچھلے سال. 12 دفعہ پکڑا گیا تھا, یہ ٹھیک تھا؟ مطلب یہ آپ ہم پہ احسان کر رہے ہیں. نہیں سر, پھر حماد صاحب جو ہے وہ سامنے آ جاتے ہیں, سپریم کورٹ نے ریزروڈ سیٹس جو ہے اس کا فیصلہ ریورس کر دیا. سر کچھ تو ہے نا, پھر کچھ تو ہو رہا ہے بیہائنڈ دی سین. عارفہ میرے خیال میں دس از اے انڈائٹمنٹ آف پاکستان, کہ اگر جو ٹھیک بھی ہوتا ہے ہم کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے کچھ ہوگا. آئی ڈونٹ نو, لیکن مطلب جس طریقے سے اس ملک کو چلایا گیا ہے نا, وہ تو یہی ثابت کرتا ہے. اور جو اس کے ساتھ میں یہی بات کروں گا, کچھ ہے کچھ نہیں ہے. آپ نے جو کلپ چلایا تھا مائی فرینڈ تارڑ صاحب کا, جو کہہ رہے تھے کہ جو ہے وہ اداروں کو اپنے حدود میں رہنا چاہیے, بالکل ٹھیک ہے, سٹارٹ کریں, کہیں کہ آج سے یہ انفورس ڈس اپیرنسز نہیں ہوں گے. کس کو کہیں سر؟ یہ کون سا ادارہ ہے؟ یہ وہی جو محسن کیانی صاحب ہماری ایجنسیز پہ الزام لگایا تھا, جج جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے. ٹھیک ہے, آپ شروع ہو جائیں. آپ اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ کہہ دیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ PMLN کی B نہیں A+ ٹیم نہ بنے.
اور الیکشن میں انٹرفیئر نہ کرے, ہر ادارہ اپنے حدود میں رہے, تو اس کے بعد جو ہے وہ ملک جو ہے وہ ٹھیک چلتا رہے گا. آپ کے زمانے میں تو حدود میں کوئی رہا نہیں, ہم نے بہت بڑی غلطی کی, اس سے سیکھ لیا نا. 10-10 11 مہینے. I will stay to my word. No, not you. Your party has to stay to. I will stay to my word. اچھا, you're saying کہ پارٹی نے کچھ نہیں سیکھا, آپ نے سیکھ لیا. نہیں, پارٹی نے بھی سیکھا ہے, میرے خیال میں بہت کچھ. انہوں نے بھی ہمیں یہی کہا تھا کہ ہم نے بہت کچھ سیکھ لیا, کوئی فرق نہیں. دیکھیں ان کو تو ابھی بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دے بھی نہیں سکتی نا. فرام ووٹ ٹو کو عزت دو, ٹو ووٹ کا بیڑا غرق کرو. رانا صاحب, ایسے اتنی تقریریں سخت عدلیہ کے خلاف پارلیمنٹ کے فلور سے, آج تو طلال چودھری صاحب فیصل واؤڈا صاحب کے حق میں بول پڑے کیونکہ کامن گراؤنڈ بن گیا. یہ دیکھیں میرے خیال سے کچھ جاتی نہیں ہے, یہ آپ لوگوں نے کوئی روٹین ہی بنا لیا سر. پی ڈی ایم کی حکومت میں بھی یہی کچھ تھا, اب دوبارہ عدلیہ پہ اٹیکس. نہیں دیکھیں, بات یہ ہے کہ جو یہ توہین عدالت کا جو طریقہ کار ہے کہ آپ نوٹس لیتے ہیں اور بلا لیتے ہیں اور پھر آپ دیکھیں وہ اس کا کیا کرائٹیریا ہے. وہ جہاں لگنا ہوتا ہے وہاں لگ جاتا ہے, جہاں نہیں لگنا ہوتا وہاں نہیں لگنا ہوتا. تو وہ دیکھیں نا, پہ بھی نہیں ججز نے لگایا تھا, جب انہوں نے نہیں لگایا تھا تو وہ تو لگے ہوئے تھے کہ کسی طریقے سے جان ان کی چھوڑوا دیں ہم اور ان کو نہ کریں, لیکن ہمارے تو لوگوں کو فارغ کر دیا 5 سالوں کے لیے. تو دیکھیں یہ بھی سلیکٹیو ہے, اس کا کوئی کرائٹیریا نہیں ہے کہ کس طریقے سے اس کو چلایا جاتا ہے. وہ تو سر تب تو جاتی ہوئی, بٹ یہ جو اب فیصل واؤڈا صاحب کے اوپر کنٹیمپٹ کا انہوں نے ان کو بلایا, تو آپ کے خیال میں یہ بھی وہی اسی طرح کی جاتی ہے جیسے دانیال عزیز صاحب اور طلال چودھری صاحب کے ساتھ؟ ابھی مجھے بتائیں, جو چیف جسٹس ہیں ان کے خلاف کوئی پروپیگنڈا کوئی کیمپین نہیں ہو رہی, بڑی زبردست پروپیگنڈا کیمپین ہو رہی ہے. وہ انہوں نے کوئی جو ہے وہ بلایا کسی کو کہ میں آپ نوٹس لیتا ہوں. سر یہ ویسے سو موٹو انہوں نے لیا تھا جو فیصل واؤڈا صاحب کا. یہ نہیں, میں چیف جسٹس کی بات جی میں انہی کی بات کر رہی ہوں سر. انہوں نے سو موٹو لیا, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے فیصل واؤڈا صاحب پہ لیا. چلیں دیکھیں, میرے خیال سے اگر انہوں نے لے لیا ہے تو وہ پھر بہتر فیصلہ کریں گے, لیکن یہ اس کا جو سسٹم ہے اٹ از ناٹ, آپ کہہ لیں کوئی نیوٹرل نہیں ہے, یہ بھی سلیکٹیو ہے. اس کے اوپر قانون ایسا ہونا چاہیے, اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قانون سازی کریں کہ یا جوڈیشری بھی وہ جو ہے مل کے ایک ایسا میکنزم بنائے کہ جس کے اندر یہ سب کے لیے ایکولی لاگو ہو. یہ نہ ہو کہ لگے کہ ایک جماعت جو ہے وہ اس کو ریلیف مل رہا ہے اور دوسرے کو نہیں مل رہا. بہرحال دیکھیں, جو سیاستدان ہیں نا وہ تو سب سے ایزی پک ہوتے ہیں. دیکھیں بہت سارے, اب آپ کو میں ریکارڈ بتا دیتا ہوں, جو ان کی جماعت کے تھے فواد چودھری صاحب, ان کو بلایا گیا, انہوں نے معافی مانگی, کہانی ختم ہو گئی. لیکن ہمارے نہال ہاشمی صاحب کو آپ دیکھ لیں, آپ طلال چودھری کو دیکھ لیں, اور دیگر لوگوں کو دیکھ لیں. 5 سال پرانی بات کریں, میں آج کی بات کریں نا, ابھی بھی آج ہمیں راشد صاحبہ جو ہے ان کو سال ہو گیا ہے جیل میں, کینسر سروائیور ہیں وہ. عمر چیمہ صاحب جو ہیں ان کو سال ہو گیا جیل میں, بیل ہی نہیں ملتی ہے تو ان کو پکڑ لیا جاتا ہے. تو ریلیف تو سر دیکھیں بات یہ ہے, وہ تو 9 مئی کے حوالے سے معاملات کے اندر ہیں, اور بالکل اگر 9 مئی پہ قانون نہیں, قانون چلتا ہے, قانون کے مطابق ہی ہے نا. عدالتوں کے ذریعے ان کو بیل ملنی ہے, عدالتوں کے ذریعے ہی ان کو سزا ہونی ہے یا معافی ہونی ہے, تو وہ قانون کے تحت ہی عدالتیں چلتی ہیں. 9 مئی کے ملزمان سلیکٹیولی جو ہیں ان کو عدالت میں بیل کی ہیئرنگ نہیں مل سکتی, یا اگر مل جائے تو ان پہ آٹومیٹکلی یہ عدالتوں کو ان معاملات کو دیکھنا ہے, یہ ہمارے گورنمنٹ کے ایمبٹ سے نہیں ہے. 3 MPO لگاتا ہے, پھر ڈی سی کیبنٹ کو 3 MPO لے جاتا ہے. دیکھیں معاملات یہ ہیں کہ اس ملک کے اندر جو کچھ ہوا, اب وہ اس کے اندر اگر عدالتوں میں معاملات ہیں تو وہیں سے ریلیف ملنا ہے. اگر کوئی MPO بھی لگاتا ہے تو وہ اس کا ریلیف بھی عدالتیں دے سکتی ہیں, تو وہ اینڈ رزلٹ تو عدالتوں میں ہی ہے نا, وہیں سے آپ کو ایک چیز جی, یہ ساری فریڈم آف سپیچ کی بات کر رہی ہے نا, اس سے بہتر آرڈیننس بن سکتا تھا. ایڈی امین کے الفاظ تھے, آپ لوگوں کو you can have freedom of speech, you can't have freedom after speech, تاکہ صاحب کو پتہ تو چلے. آپ جب اگلی دفعہ آئیں گے تو مجھے لگتا ہے آپ نے یہی کرنا ہے. نہیں, ان کو کیوں آپ ہم پہ دیکھیں یہ کتنا ظلم ہے, ہم نے جرم کیا نہیں ہے. پیکا کے جو رولز آپ بنا ہم نے within the party اس کو اپوز کیا تھا. سر سانو تو پتہ ہی نہیں لگا کہ تسی وچ اپوز کیتا ہے, کیونکہ آپ کو بتانا تو ضروری نہیں تھا. اگر ہم نے اپوز کرنا تھا کر لیا, and we stopped it. You didn't stop it, sir. Everybody was up in arms. پڑھ لے, ریکارڈ پڑھ لے. کون سا ریکارڈ سر, آپ بھجوا دیں مجھے, یہ تو آج آپ نئی کہانی کو بتا رہے ہیں کہ آپ نے پیکا لا پاس ان کے ٹائم میں ہوا تھا, آپ نے کچھ ڈریکونین امینڈمنٹس تھی جو ہم نے اپوز کی تھی. میں تو خیر پروونشل پارلیمنٹ کا تھا. خان صاحب خود کہتے تھے جہاں پہ آپ ڈس ایگری کرتے ہیں ہمیں بتائیں, اور 3-4 ایک بار سوشل میڈیا کی کچھ ریگولیشن تھی جس میں یہی چیز پتہ نہیں کہاں سے آ جاتی ہے کہ ساری سوشل میڈیا کمپنی
कंपनीज को पाकिस्तान में ऑफिस खोल देना चाहिए। मैं यहाँ एक कमेंट करना चाहता हूँ, आपका जो सोशल मीडिया है, आपका जो डिजिटल मीडिया है, उसके अंदर मुझे बताएं क्या प्रोटेक्शन है प्रोपेगेंडा के अगेंस्ट? क्या प्रोटेक्शन कोई मैकेनिज्म है जहाँ लोग जो टारगेट होते हैं, चाहे वो बच्चे, खवातीन हो या सियासतदान हो, जजेस हो, कोई निज़ाम है कि जहाँ कोई मुझे, मैं आपसे सवाल पूछता हूँ ना, कहीं मैं सर उसी सवाल का जवाब देने लगी हूँ कि एक तो ना ये खवातीन और बच्चे तो आप सब जमातों ने एक्सक्यूज बना लिए, क्योंकि इन्होंने भी जब वो मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी बनाने की कोशिश की थी, इनको भी एक सेकंड सर, इनको भी खवातीन और बच्चों की बड़ी फिक्र थी उस जमाने में। अब ये जमहूरियत के चैंपियन बने, आपके जो लॉज हैं, कानून हैं, क्या आर दे अप टू डेट विद द सोशल मीडिया? बट दे आर नॉट, बट दैट डजंट मीन दैट यू मेक अथॉरिटेरियन रूल्स। अब ये जो आपने नया कानून बनाया, आपको मालूम है कि इसके अंदर आपने कहा है कि जो एक पब्लिक ऑफिस होल्डर या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफिस है, उसको तो जाने की ज़रूरत नहीं है शिकायत की, वो अपने किसी डेस्क के ना क्लर्क को भेज देगा तो वो शिकायत रजिस्टर हो जाएगी और केस चल पड़ेगा। ये कानून आपने बनाया है हुकूमत और हुकूमती लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए, इसका आम लोगों से और औरतों से और बच्चों से और खवातीन से कोई ताल्लुक नहीं। मुझे बताएं, यहाँ आप कह सकते हैं कि जज चोर है, आप कह सकते हैं कि जज चोर है, अभी नहीं तो उसको बुला लिया ना, बुला अच्छी बात, तो मतलब अगर आप जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो भी ओहदों पे बैठे हैं उनको, उनकी कोई इज्जत नहीं है क्या? उनको आप जिस तरह मर्जी जो है उनकी पगड़ी उछालें क्या? उन अदारों को जिनको वो चला रहे हैं, जो भी वो हैं, क्या उनकी हमें इजाजत है, खुली इजाजत है कि जो मर्जी करें? नहीं है ना। तो आप देख लें जो करता है, मरियम नवाज शरीफ FIA को भेज देती, देखिए FIA बेचारे बच्चों को FIA ऑफिस में वहाँ उनके ट्विटर अकाउंट्स भी बंद कर देता है। तो इससे ज्यादा आपको क्या चाहिए? आपने किसी आईनी ओहदेदार के ऊपर कोई इल्जाम लगाया है और आपके पास एविडेंस है तो आप, कोई मसला नहीं, आप योर थ्रू, आपको कोई ना फाइन होगा ना कुछ और। अगर आपके पास कोई बुनियाद ही नहीं है तो बिल्कुल आप पकड़ में आएंगे। सर अब वक्त खत्म हो गया तो वील हैव टू कंटिन्यू दिस डिस्कशन अनदर डे। नाज़रीन यहाँ पे लेते हैं हम एक ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम इसी डेफेमेशन लॉ पे बात करेंगे, बट विद सेपरेट सेट ऑफ गेस्ट्स। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में एक दफ़े फिर हम बात करेंगे जो पंजाब हुकूमत ने, हम कह सकते हैं उजलत में डेफेमेशन या हद तक इज़्ज़त का कानून पास किया है। ये जो कानून है, एक तो इसको बहुत जल्दी पास किया, बहुत इल्ज़ाम ये भी है कि स्टेक होल्डर से कंसल्ट नहीं किया। मीडिया की जितनी तंजीमें हैं जो बहुत कम ही एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठी होती हैं, चाहे वो मीडिया ओनर्स हों या सहाफ़ी तंजीमें हों, वो सब इस वक्त इस पर तनकीद कर रहे हैं। जो कानून है उसको भी, जिसको अंग्रेज़ी में कहा जाता है, काफ़ी ड्रकोनियन उसमें मेजर्स हैं। ये बट खसूसी ट्राइब्यूनल्स जो हैं वो बनाए जाएंगे, उनमें जजेस को अपॉइंट करने का हक़ भी हुकूमत के पास होगा, उनकी मरात, उनकी जो परफॉर्मेंस का रिव्यू है वो सब हुकूमत के पास होगा, जिस पर ऑब्वियसली सवाल उठ रहे हैं कि इतना कंट्रोल हुकूमत के पास होगा जजेस के ऊपर। फिर उसमें जो सज़ा है वो कहा जा रहा है कि मिनिमम 30 लाख रुपया होगी, और ये जो जुर्माना लगेगा, और ये हरजाना जो है ये दरख्वास्त मौसूल होने पर ही अबूरी हुक्मनामे में ही सुना दिया जाएगा। और अगर अपील करना चाहता है इंसान जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उसने हद तक की इज़्ज़त की है किसी की, तो फिर उसको पहले ये अमाउंट जमा करवानी पड़ेगी। ये भी कहा जा रहा है कि इस फ़ाइन के साथ साथ उस शख्स का जो सोशल मीडिया अकाउंट है या कोई प्लेटफॉर्म है उसको भी बंद करने का हुक्म दिया जा सकता है। जिस तेज़ी से ये कानून पास किया गया है उससे भी, उस पर भी तनकीद हो रही है। इसके साथ साथ और भी बहुत इस वक्त इत्तलात आ रही हैं मुख्तलिफ़ जगहों से कि ये तो पंजाब हुकूमत ने पास किया है, मगर वफाकी हुकूमत भी कुछ इस तरह के क़वानीन पर काम कर रही है। वैसे भी जो पीका के नीचे वायलेशंस थी जिनको FIA डील करती थी, उनके लिए भी एक नई अथॉरिटी बना दी गई है, और वो भी ऑर्डिनेंस के ज़रिए। इन सारे मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ बैरिस्टर असद रहीम खान साहब माहिर कानून है, और हमें ज्वाइन किया है
स्टूडियो में हमारे कॉलीग भी हैं, ब्यूरो चीफ डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद इफ्तिखार शिराजी साहब। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। शिराज साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगी। सर, मीडिया की तंजीमें कम ही इकट्ठी होती हैं, इधर तो मीडिया मालकान भी फॉर वंस सहाफ़ियों के साथ खड़े हैं इस इशू पे। इसमें कोई शक नहीं है कि जिस तरह और जिस उजलत में ये कानून लाया गया, और ऐसे में कि इस तरह के प्लेटफॉर्म्स पहले से मौजूद हैं। आरफा अगर देखें तो डेफेमेशन ऑर्डिनेंस 2002 भी मौजूद है, साथ में पंजाब डेफेमेशन एक्ट 2012 मौजूद है, 2 फोरम मौजूद हैं। वो कहते हैं कि वो बिल्कुल इफेक्टिव नहीं है। अच्छा, इफेक्टिव नहीं है तो उनको किया जा सकता है, उसमें आप कर सकते हैं। जो आपने यहाँ पे किया है कि 6 माह के अंदर ऐसे केसों का फैसला होना चाहिए तो होना चाहिए। बट जो बुनियादी चीज़ है, गोया कि आप कानूनी शहादत के का अम्ब्रेला हटा रहे हैं। गोया कि किसी शख्स को लगे, वो महसूस करे, तो वो एक मुकदमा लेके जा सकता है, और मुकदमे की पहली समाअत पे आप किसी शख्स को 30 लाख का जुर्माना भी कर सकते हैं। तो गोया कि इतना आपने लोगों को एक एडवांटेज दे दिया है उन लोगों को। और बुनियादी मकसद उसके पीछे क्या है कि लोगों की ज़बान बंदी। आप अगर आरफा देखें तो मेरा ख्याल में एक मकबूल एक जमात जिसका बयान बड़ा मकबूल है, और फिर हमने देखा कि पिछले कम अज़ कम 1.5-2 साल से जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उस पर एक अनअनाउंस्ड बैन नज़र आता है। वो जमात में नज़र नहीं आई, उसकी क़यादत भी हमें नज़र नहीं आई। सही। अब वो जमात सोशल मीडिया पे बड़ी मकबूल है, वहाँ रोकना है। अब अगर वहाँ पे आप उस बयाने का मुकाबला नहीं कर सकते तो आप इस तरह के टूल्स इस्तेमाल करके आप उसको काउंटर करना चाह रहे हैं। तो मेरे ख्याल में जो पीछे ड्राइविंग फोर्स है वो यही है, और यही वजह है कि आज सहाफ़ती तंजीमें या ह्यूमन राइट्स की तंजीमें ये गिला करती हुई नज़र आ रही कि हमसे मुशावरत नहीं की गई, क्योंकि स्कीम ऐसी थी कि मुशावरत करेंगे तो शायद ये कानून नहीं आ सकता था। बिल्कुल सही। असद साहब, आपने सुनी शिराजी साहब की बात। सर, आप इसको किस तरह देख रहे हैं? कानून दान है ऑब्वियसली, हम तो इसकी बात कर रहे हैं एज जर्नलिस्ट, एज अ लॉयर आप इसको क्या कोई मुख्तलिफ देख रहे हैं, और वेयर डू यू थिंक द मेन प्रॉब्लम्स लाई? जी, बहुत शुक्रिया आरफा साहिबा। कानून पे तो अभी आएंगे, आपने बल्कि अपने इब्तदाइया में भी जो कुछ कानूनी कोताहियाँ थीं उनका जिक्र किया, शिराजी साहब ने भी उनका जिक्र किया। लेकिन मैं चाहूँगा कि अगर एक लम्हे के लिए हम ज़रा समाज को भी देख लें। अब इस कानून का जो मकसद है वो कहने को तो यही है कि जो हमारे सरकारी अफसरान हैं उनकी इज़्ज़त को महफूज रखा जाए, जो कि ठीक है, बहुत बड़ा मकसद है, बहुत बुलंद मकसद है। लेकिन अगर आप ऐसा एक रियासती निज़ाम कायम करेंगे जहाँ आम तौर पर तो आपके आइनी ओहदेदारों की अक्सरियत गैर मुंतखब होती है, वो मुंतखब नहीं होते, लेकिन जहां आपके मुंतखब नुमाइंदे भी गैर मुंतखब होंगे और फिर बगैर किसी मैंडेट के इस तरह की अजीब व गरीब कानून साजी करेंगे, और उससे भी अगर हम एक कदम पीछे लें तो जो इक्तिसादी सूरत हाल है या जो माशी सूरत हाल है, जो अभी सारा एक गंदम का स्कैम भी चल रहा है, जो पेरिफेरीज में हाल है, अगर हम मरकज से भी हट जाएं तो जो सूबों में हाल है, जो आपकी स्पेशल टेरिटरीज में हाल है, वो भी आपके सामने है। इस सब कहने का मकसद ये है कि अगर इन तमाम हालात के बावजूद अब आप ये भी चाहते हैं कि बच्चे आपको ट्विटर पे आपके बारे में बुरी बातें भी ना करें, तो मैं समझता हूँ कि ये शायद अब थोड़ा सा ज़्यादा अब आप कदम बढ़ा रहे हैं, और रियासत अब माशरे को कुछ ज़्यादा ही अब तंग करना चाह रही है। तो एक तो ये मेरे ख्याल से जो एक पूरा एक सोसाइटल सर्कमस्टांस है उसको देखना चाहिए। कानून के हवाले से तो कोई ऐसा शायद बुनियादी हक ही नहीं है जिसकी इस कानून ने खिलाफ वर्जी नहीं की। अव्वल तो आप बंद कमरे में तमाम ट्रायल प्रोसीडिंग करेंगे, और ये सुना तो यही गया था कि जो सबसे ज्यादा हार्डेंड दहशत गर्द होते हैं, कलादम तंजीमों से उनका ताल्लुक होता है, वहां भी ये एक बहस होती है, वहां भी ये ग्रांटेड नहीं होता कि इन कैमरा प्रोसीडिंग्स हों, ये तमाम प्रोसीडिंग सीक्रेट रहेगी। दूसरा, आप पहले से जिक्र कर चुकी हैं कि इसका एक चिलिंग इफेक्ट है, क्योंकि आप मिनिमम ये कह रहे हैं कि मिनिमम आपका 30 लाख रुपए होगा, लेकिन उसके ऊपर आपने देखा होगा कि उन्होंने एक प्यूनेटिव डैमेजेस की भी उसमें एक फ्लोर क्रिएट की हुई है, तो 30 लाख से भी कई गुना ज्यादा वो आपको फाइन कर सकते हैं। तीसरा, जो दायरा है जिस तक ये कानून, इस कानून की जो पहुंच है वो आम शहरी के लिए भी है, वो सिर्फ हमारे जो बहन भाई हैं जिनका तवील सहाफ़ती तजर्बा है, शिराजी साहब है, उनका तवील सहाफ़ती तजर्बा है, सिर्फ उनके लिए नहीं है। और आप बेशक कुछ कह रहे भी हों, आप अखबार में ना भी दें, ये एक डेफेमेशन ऑर्डिनेंस 2002 के बाद से हमारी एक जूरिस्प्रूडेंस डेवलप हुई है,
उससे भी हटके आपने प्राइवेट कॉन्वर्सेशन को भी एक तरह से उसको क्रिमिनलाइज कर दिया, प्राइवेट पर्सन की कॉन्वर्सेशन को। बिल्कुल सही जी। यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, फिर हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं बैरिस्टर असद रहीम खान साहब से और इफ्तिखार शिराजी साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो हद तक इज़्ज़त का कानून पंजाब हुकूमत ने पास किया। शिराजी साहब, आप सोशल मीडिया का जिक्र कर रहे थे, एक पार्टी का आपने जिक्र किया। गुज़िश्ता रोज़ 2 इंटरव्यूज़ दिए जो मैंने देखे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर पंजाब के। हर सवाल के जवाब में सर उनका एक ही जवाब होता था कि जो डॉलर कमा रहा है यूट्यूब से वो क्यों नहीं 30 लाख रुपए दे सकते। जो वो इतना ऑब्वियस था ना कि उनके दिमाग में क्या है जिसके लिए उन्होंने कानून बनाया। तो इसका मतलब है कि एक सोचे समझी स्कीम के तहत आप ऐसा कर रहे हैं, और आपको पता भी है कि आपने किन लोगों को टारगेट करना है। आपको पता है कि कौन लोग हैं जो डॉलर्स कमा रहे हैं और उनका बयानिया क्या है, ये वो किस तरह की गुफ्तगू करते हैं। गोया कि आपने पहले से ही तय कर लिया है कि फ़लाँ लोग हैं जो एंटी गवर्नमेंट है या कम अज़ कम एंटी मुस्लिम लीग नून है, लिहाजा हमारे निशाने पे यही लोग होंगे। और जो असद ने बात की है बुनियादी तौर पे कि एक बंद कमरा अदालतें हैं ये, और उनमें होने वाली प्रोसीडिंग्स के बारे में आप पब्लिक डोमेन में भी आके एक लफ्ज़ नहीं कह सकते। और साथ में आपने एक पैरेलल जुडिशल सिस्टम तो बना ही दिया आरफा, बट साथ में ये भी कह दिया है कि कोई हायर कोर्ट्स इसकी कार्रवाई को इसके खिलाफ स्टे भी नहीं दे सकती। वो है कि कोर्ट्स अबव द कोर्ट्स वाली कहानी होगी ना एक तरह से। तो ये तो पहली दफ़ा पाकिस्तान में हमने देखा है कि आप अपनी मर्ज़ी की अदालतें बना रहे हैं, फिर वो जमात और वो हुकूमत कि जो किसी ज़माने में पैनामा के ऊपर जब 6 माह का लगाया गया था कि 6 माह के अंदर इन केसेस को निपटाया जाएगा, तो सबसे बड़े नाक़िद थे। आज वही जमात यहाँ पे 6 माह की मुद्दत मुकर्रर कर रही है और इन केसेस को कहते थे लाइव ट्रांसमिशन करो केसेस की। बिल्कुल। तो मेरा ख्याल में वही है कि जिस महाज पे आप बयाने के थ्रू मुकाबला नहीं कर पा रहे, तो वहाँ पे बेहतर है कि उस आप प्लेटफॉर्म को बंद करना चाह रहे हैं। तो इसके पीछे स्कीम यही है। असद साहब, अब सर बट पंजाब हुकूमत ने तो अब ये कानून को पास कर दिया है, अब क्या कानूनी रास्ते हम जैसे लोगों के पास रह गए हैं? व्हाट विल हैपन नेक्स्ट? नहीं जी, कानून का तो रास्ता है, और अदालत आलिया में भी, अदालत उज़्मा में भी अगर कोई ऐसा मामला होता है जिसका एक ताल्लुक है आपके बुनियादी हकूक से, तो आर्टिकल 199 के तहत आप इस कानून साजी को भी चैलेंज कर सकते हैं और कह सकते हैं कि जहां आपके राइट्स इन्फ्रिंज हो रहे हैं वहां उन प्रोविजंस को कहा जाए, ये स्ट्राइक डाउन किया जाए और कहा जाए कि ये आइन के दायरे से बाहर है। तो ये तो रास्ता मौजूद है। लेकिन मुझे हैरत हुई थी आपकी ये यूट्यूब वाली बात से। ये शायद लोग जानते हैं कि अगर हुक्मरान जमात के यूट्यूब वीडियोस कोई देखता नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको उस बात की इंफॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए। लोग ज़्यादा कमा नहीं पा रहे यूट्यूब के ज़रिए या किसी और ज़रिए जो आपने रखे हुए लोगों के लिए। बात वही है आरफा साहिबा, अगर हम बुनियादी चीज़ देखें, लोग आपसे नाराज़ हैं, आपका मैंडेट नहीं है, आप मकबूल नहीं हैं, आप मुंतखब नहीं हुए। जो लोग मुंतखब हुए हैं, आपने इस कलम से जो 6 वोट थे उसको 600 कर दिए, 6000 कर दिए, 10,000 कर दिए। जो इजहार राय है वो आपको बताता है कि टेम्परेचर क्या है, पब्लिक पल्स क्या है। और ये वही जमात है जिसने 90 की दहाई में 2/3 अक्सरियत हासिल की थी। तो अव्वल तो इसको ये समझना चाहिए और इस बात को तस्लीम करना चाहिए कि आप तमाम लोगों की आवाज़ इस तरह बंद नहीं कर सकते। वही जो बात शिराजी साहब ने की थी, जब तक आप इन बुनियादी मसाइल का हल नहीं करेंगे, चाहे उसका मैंडेट से ताल्लुक हो, चाहे उसका मईशत से ताल्लुक हो, चाहे उसका रियासत से ताल्लुक हो, लोग बात करते रहेंगे और इस तरह की कानून साजी के जरिए भी आप उनकी आवाज़ बंद नहीं कर सकेंगे। बेहतर ये होगा कि आप एक तामीरी तौर पे जो मसाइल हैं उनको समझें, उनको हल करने की कोशिश करें, तनकीद पे इतना ज्यादा फोकस ना करें। लेकिन चैलेंज है, आर्टिकल 199 के तहत चैलेंज है और उसका बराह रास्त ताल्लुक है आपके हाई कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 2 मेहमान, हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।